बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन में आपको खुशामदीद कहते हैं। वो अपोजिशन जो कभी साथ ना थी अब एक पेज पर नजर आना शुरू हो गई है। काफ़ी हद तक वज़ीर आज़म के लिए अचानक न्यूट्रल की तारीफ बदल जाती है। सेनेट में अक्सरियत कम होने के बावजूद बिल पास करवाने में कामयाब होते हैं। हुकूमत को अब अपोजिशन की कौमी असम्बली में वाज़े होती अक्सरियत हॉर्स ट्रेडिंग नजर आने लगी है। इसीलिए खान साहब जिसकी शक्ल देखना पसंद नहीं करते थे अब उसकी बात पर मुस्कुराते हैं। हिज़्ब इख्तिलाफ इक़्तिदार में आने की कोशिश में लगा है तो हिज़्ब इक़्तिदार अपना इक़्तिदार बचाने की और इनके दरमियान 5-5 और 6-6 सीटों वाले इत्तेहादी मजे लूट रहे हैं। तो दूसरी तरफ सड़कों पर आसिफ जरदारी को घसीटने वाले और मियां नवाज शरीफ की पीठ में छुरा घोंपने वाले जरदारी साहब अजीम तर मुल्की मफाद में साथ साथ हैं और वो भी मौलाना फजलुर रहमान की इमामत में। अपोजिशन की सर तोड़ कोशिश के बाद पीटीआई से मुनहरिफ अराकीन को मनाने की कोशिशें की जा रही हैं, जबकि पीटीआई कारकुनान की जानिब से उनको मुजामत का सामना है। इमरान खान की जानिब से भी उन पर जमीर फरोशी और करोड़ रुपए के एवज हॉर्स ट्रेडिंग का इल्जाम लग रहा है। मुनहरिफ अराकीन के साथ नारवा सलूक पर अराकीन ये कहते हैं कि अगर इमरान खान को लगता है कि उनके अराकीन बिक गए हैं तो वो इस्तीफा क्यों नहीं दे देते, वापसी के लिए मिन्नत तरले क्यों कर रहे हैं। जबकि इसी मामले पर हुकूमत की जानिब से 63A की तशरीह के रेफरेंस पर लार्जर बेंच के हवाले से जस्टिस काजी फाइज ईसा ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत भी लिख दिया है और खत में ये मौक़िफ़ अख्तियार किया गया है कि आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए तश्कील दिए गए 5 रुकनी बेंच में ऐसे जज शामिल हैं जो अदालत की सीनियरिटी लिस्ट में 4th, 8वें और 13वें नंबर पर हैं। क्या वजह है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा को यह खत लिखने की ज़रूरत पेश आई है। आपको हम बताएं कि कुछ इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स भी साथ साथ हो रही हैं। आपसे कुछ देर पहले जिस तरह हमारे नुमाइंदे ने भी खबर दी कि वज़ीर आज़म साहब को ये चीज़ बड़ी क्लैरिटी के साथ बता दी गई है कि जो मुनहरिफ अराकीन हैं उनकी भी वापसी का कोई इम्कान नहीं है, क्योंकि इससे पहले मुलाकातें हो रही थी, कोशिशें हो रही थी, पैगामात भिजवाए जा रहे थे। तो वज़ीर आज़म को काफ़ी हद तक एक क्लैरिटी दे दी गई है कि मुनहरिफ अराकीन जो हैं उनकी वापसी का भी कोई इम्कान नहीं है और इत्तेहादी भी जो हैं वो एक वाज़े झुकाव रखते हैं अपोजिशन की तरफ। कुछ इंपॉर्टेंट गुफ्तगू जो है वज़ीर आज़म साहब ने सहाफ़ियों से मुलाकात की है उसमें भी की है। एक बड़ी अहम चीज़ चौधरी निसार साहब से मुलाकात हुई है। चौधरी निसार के हवाले से ये कहा गया है कि 40 साल पुराना उनसे ताल्लुक़ है। फिर इस तरह की मगोइयां होती भी हमें नजर आ रही हैं कि शायद चौधरी निसार जो हैं पंजाब में पीटीआई की तरफ से वज़ीर आला के कैंडिडेट हो सकते हैं। अब कितनी सच्चाई है इसमें ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। बहरहाल कुछ चीदा चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर लूँ जो कि वज़ीर आज़म साहब ने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहीं। उन्होंने कहा कि न्यूट्रल वाली बात का मतलब जो है वो काफ़ी गलत लिया गया है। न्यूट्रल वाली बात अच्छाई का हुक्म देने और बुराई से रोकने के तनाजुर में की थी। फजलुर रहमान साहब के हवाले से कहा कि सियासत का बारवा खिलाड़ी हैं वो और फजलुर रहमान के अब टीम से बाहर होने का वक्त आ गया है। फौज को गलत तनकीद का निशाना बनाया जाता है। मजबूत फौज मुल्क की जरूरत होती है, फौज ना होती तो मुल्क के 3 टुकड़े हो जाते। सियासत के लिए फौज को बदनाम ना किया जाए। नून लीग और पीपी की सियासत चोरी और चोरी छुपाना है। किसी की गलतफहमी हो सकती है कि मैं जो है वो घर बैठ जाऊंगा किसी सूरत भी। खान साहब ने इसके ऊपर जोर देते हुए कहा कि इस्तीफा जो है वो नहीं दूंगा। क्या लड़ाई से पहले ही हाथ खड़े कर दूं, ये एक सवालिया अंदाज में उन्होंने पूछा कि क्या लड़ाई से पहले अगर आपको लगता है कि ये हालात मेरे मुखालिफ हैं इस वक्त तो क्या लगता है आपको क्या मैं लड़ने से पहले ही जो है वो हाथ खड़े कर दूं। अदम एतमाद वाला मैच जो है वो हम ही जीतेंगे। इस तरह की भी कुछ गुफ्तगू उन्होंने की है और अपना कॉन्फिडेंस जो है उसको जाहिर करने की कोशिश की है। बहरहाल ये तमाम सूरत हाल है इस वक्त हमारे सामने। हमारे साथ फवाद अहमद मौजूद हैं, सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार, एंकर पर्सन और इसके साथ ही फरीद रईस साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। फरीद, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊँगी, काफ़ी देर से आप हमारे साथ मौजूद हैं। फरीद, ये जो सहाफ़ियों से मुलाकात हुई है और चौधरी निसार की ख़ास तौर पर जो मुलाकात है उसके हवाले से एकदम से हमने देखा कि बड़ी चहमगोइयाँ जो हैं वो होना शुरू हो गई हैं कि चौधरी निसार साहब जो हैं उनको कोई इंपॉर्टेंट जगह पंजाब में मिल सकती है। आप मुत्तफ़िक़ हैं इस चीज़ से कि आपको लगता है कि वाकई चौधरी निसार जो है वो एकदम से आएंगे और वजारत आला के लिए कैंडिडेट बन जाएंगे पीटीआई के? ये सही है चीजें या फिर किस हवाले से हो सकती है मुलाकात? फरीद की शायद हम तक आवाज़ जो है वो नहीं आ रही। फवाद, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी। फवाद, ये बड़ी अहम मुलाकात हुई है वज़ीर आज़म साहब की और इसके हवाले से चहमगोइयाँ भी काफ़ी हैं कि चौधरी निसार से मुलाकात हुई, चौधरी निसार साहब पीटीआई ज्वाइन करने का ऐलान कर सकते हैं और फिर शायद एक कैंडिडेट के तौर पर सामने आ सकते हैं वज़ारत आला के लिए। क्या कहेंगे इस पर आप?
اچھا دیکھیں عائشہ، یہ جو ملاقاتیں ہوتی ہیں نا صحافیوں کے ساتھ، اس میں بہت سارے سوالات کے جوابات ہم صحافی خود ہی اس کی ایک ہیڈ لائن بنا دیتے ہیں، اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جو کہنے والا تھا شاید اس نے اس تناظر میں بات کہی ہے، تو لازمی نہیں ہے اس تناظر میں بات کی گئی ہو، کیونکہ فوراً ہی تردید آئی ہے۔ عامر الیاس رانا صاحب کی ایک ایکسپریس میں نے خبر دیکھی، انہوں نے کہا کہ جی چودھری نثار صاحب سے میری بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ میری تو عمران خان صاحب سے کوئی بات نہیں ہوئی۔ تو بعض دفعہ سیاق و سباق سے ہٹ کے بھی، کیونکہ ہم اچھا گمان ہی رکھیں گے کہ ہمارا وزیر اعظم جھوٹ نہیں بول سکتا۔ اچھا، ملاقات کو ڈینائی کیا یا بات کو؟ فواد، ملاقات کو ڈینائی کیا؟ کیونکہ ملاقات کے حوالے سے تو خان صاحب نے خود کہا ہے کہ ملاقات کو ڈینائی کیا۔ اچھا دیکھیں دوسری بات، چلیں ملاقات ہوئی، بات ہوئی، اس بات کو 1 منٹ کو چھوڑ دیں۔ چودھری نثار صاحب رابطے میں، چلیں 1 منٹ کو ازیوم کر لیں۔ چودھری نثار صاحب وہ آدمی ہیں کہ جو اپنے حلقے کے اندر بھی لوگوں سے بہت ہی تھوڑا ملتے ہیں، اور جب وہ وزیر تھے اس زمانے میں بھی انہوں نے موبائل فون اپنے پاس نہیں رکھا ہوا تھا۔ ایک آئسولیٹڈ قسم کا بندہ ہے کہ جو اپنی دنیا کے اندر مگن رہتا ہے۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ وہ سیاست میں اگر آ بھی جائیں، اگر وہ اتنا ہی کارآمد پرزہ تھے تو اس پرزے کو پہلے استعمال کر لیا جاتا، یہ نہیں کرتے تو کوئی اور استعمال کر لیتے۔ چودھری نثار صاحب جو ہے انہوں نے تو حلف ہی نہیں لیا پنجاب اسمبلی کی سیٹ کا، مطلب وہ سیاست کے اندر ایکٹیو ہی نہیں ہونا چاہتے تھے۔ جو فرد سیاست میں ایکٹیو نہ ہو، لوگوں سے کنیکٹڈ نہ ہو، آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ وہ آئے؟ یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں فواد کہ یہ بالکل بے ضرر سی ملاقات تھی، اس سے کچھ زیادہ نہیں نکالا جا سکتا؟ ملاقات کیا، آپ شمولیت بھی کروا لیں، شمولیت کے بعد وہ عالم جنگ لے کے نکل بھی جائیں، تو جس طرح کی ان کی شخصیت ہے، ان کی شخصیت کے نتیجے میں ہی ان کی شخصیت کو سامنے رکھ کے یہ تجزیہ کر سکتے ہیں نا کہ کیا ہے۔ ان کی شخصیت ایسی ہے ہی نہیں کہ جو لوگوں کو ساتھ لے کر چلے، کوئی گروپ بنا لیں یا وہ جو ہے وہ کسی ایسی دوڑ کے اندر شامل ہو جائیں۔ وہ جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کے قریب تھے، ان کے دوست تھے، شہباز شریف صاحب سے ان کا ایک تعلق تھا، اور اس تعلق کے اندر ہی وہ تمام عرصے سیاست میں رہے۔ ٹھیک ہے انہوں نے اپنے حلقے کے لیے بہت کام کیا ہوگا، چکری کو انہوں نے جو ہے وہ پیرس بنا دیا ہوگا، مجھے اس بارے میں کوئی بات نہیں کرنی، لیکن چودھری نثار کی شخصیت یہ کافی، دیکھیں ہوتا کیا ہے، ڈوبنے والے کو تنکے کا سہارا بھی بڑا لگتا ہے۔ چونکہ حکومت، اس کے اتحادی جو پوری صورتحال ہے اس کے اندر جو ہے وہ محسوس ہی ہوتا ہے کہ وہ ان کا پلڑا بھاری نہیں ہے بلکہ بہت ہلکا ہو چکا ہے، اور حکومت شاید آج جائے کہ کل جائے، مطلب ایک تاثر یہ پیدا ہوا ہے۔ تو اس کے اندر ظاہر ہے کہ اس طرح کی باتیں بھی ہوں گی کہ فلانا آئے گا بچا لے گا۔ مسیحا کے انتظار میں ایسے ہی لوگ رہتے ہیں کہ جن کے اپنے پاس کچھ نہ ہو۔ اگر حکومت اتنی مضبوط ہو تو پھر اس کو تنکے کا سہارا نہیں چاہیے ہوگا، کسی مسیحا کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ پھر تو عمران خان صاحب جو ہے وہ کسی سے شاید سلام لینا بھی پسند نہ کریں، ان کے اپنے لوگ ہی جو ہے ان کے لیے کافی ہوں۔ یہ ساری باتیں جو ہے وہ قیاس آرائیاں ہوتی ہیں، ظاہر ہے ہمیں بھی کچھ چیزیں چاہیے نا، ہمیں بھی کچھ چیزیں چاہیے ڈسکس کرنے کے لیے، چائے کی پہلی میں طوفان دکھائیں گے تو صحیح ہے، صحیح۔ فرید کو بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں، وہ آواز جو ہے وہ واپس آگے۔ اچھا فرید مجھے یہ بتائیے گا کہ اب قیاس آرائیاں تو چل رہی ہیں، چہ مگویاں بھی چل رہی ہیں، اور اس طرح کی سچویشن ہے کہ اس میں یہ ساری باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ ابھی نیوز سے بھی ہم نے رپورٹ کیا، اور ہمارے جو رپورٹرز ہیں وہ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ اسلام آباد میں بڑی حد تک جو ہے خان صاحب کو اس چیز کی کلیئرٹی دی جا چکی ہے کہ منحرف اراکین بھی نہیں واپس آنے والے، اتحادیوں کا ایک واضح جھکاؤ ہے، اور اتحادی کسی بھی جو ہے وہ اس کو اناؤنس کر سکتے ہیں۔ تو ابھی ان سے تو جو ہے ان پہ تکیہ کرنا جو ہے وہ بیکار ہوگا، تو عدالت میں یا قانونی جنگ کی طرف جو ہے ہمیں فوکس کرنا چاہیے۔ اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں اسلام آباد میں، آپ بیٹھے ہیں اسلام آباد میں، تو آپ کو لگتا ہے کہ اب جو ہے وہ ختم ہو گئی وہ ملاقاتوں کے سلسلے، وہ منانے کی کوششیں، وہ منت سماجت کا سلسلہ؟ بہت شکریہ عائشہ، جس طریقے سے آپ نے بات کی چمگوئیاں جہاں تک بات ہے، اور جس طریقے سے فواد صاحب نے کہا، یقیناً دیکھیں باتیں بہت ساری ہیں، افواہیں بہت ساری ہیں، اور بہت ساری دھند چھائی بھی ہے۔ ابھی تک وہ بادل یا وہ جسے کہتے ہیں کہ مطلع ابر آلود ہے، اور ابھی بھی جو ہے وہ آپ کلیئرٹی نہیں ہے بالکل بھی۔ ہر طرف سے مختلف باتیں، مختلف چیزیں بالکل کی جا رہی ہیں۔ اب سے کچھ دیر پہلے ہائی کورٹ کے جو بیٹ رپورٹرز تھے، جس کا تذکرہ بھی آپ نے کیا کہ ان سے بھی ملاقات کی عمران خان صاحب نے، اور انہوں نے کہا جناب کہ ابھی تو کھیل شروع ہوا ہے، میں اتنی جلدی استعفیٰ کیسے دے دوں۔ بالکل صحیح کہا انہوں نے، کیونکہ یہی وہ مطالبہ تھا جو 2014 کے اندر عمران خان صاحب ڈی چوک لے کر آئے تھے، اور اس وقت کی ایک سٹنگ گورنمنٹ تھی، ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ تھی۔ اس وقت میاں نواز شریف وزیر اعظم تھے، اور اس وقت بھی عمران خان نے یہ مطالبہ کر رہے تھے کہ آپ فوراً استعفیٰ دے دیں۔ تو عائشہ بات یہ کہ سٹنگ پرائم منسٹر جو بھی ہوگا وہ کبھی بھی دھونس سے، دھمکی سے وہ استعفیٰ تو نہیں دے گا۔ اور یہ روایت پاکستان کے اندر جو چل نکلی ہے کہ ایک الیکٹڈ وزیر اعظم، ماضی کے اندر اگر ہم جائیں اور ماضی کی بھی بات کریں تو کسی بھی وزیر اعظم کی جو آئینی مدت ہے پوری ہونے کے حوالے سے بہت ساری باتیں اور بہت ساری تاریخ اس میں رقم بھی کی گئی ہے کہ ہمیشہ سے پرائم منسٹر کو اس طرح کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو باتیں آپ نے کی ہیں کہ جو اتحادی جماعتیں ہیں ان کا ابھی تک ڈیسیجن نہیں آیا،
जो डिसीजन उनका अब तक नहीं आया, वो आप भी जानती हैं, हम भी जानते हैं कि वो किस चीज का इंतजार कर रहे हैं और किस हद तक वो जाएंगे, क्योंकि बहुत जल्दी डिसीजन उन्होंने नहीं लेना। इत्तेहादी तो इस इंतजार में है कि अभी रुख देखते हैं, जैसे ही तराजू में जो है वजन जिस जानिब पड़ेगा और जिस जानिब तराजू झुकेगा उसी जानिब इत्तेहादी जो है वो पलट जाएंगे, वो उस तरफ चले जाएंगे। क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करते, अगर इत्तेहादी पहले डिसीजन ले लेते हैं, ऐसा ना हो कि मामला यहां से भी उनके हाथ से चला जाए और वहां से भी उनके हाथ से चला जाए। जहां तक बात रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुनर्रिफ अरकान के हवाले से, तो यकीनी तौर के ऊपर जो मुनर्रिफ अरकान है उनको नोटिस जारी किए गए। अभी तक जो गुज़िश्ता दिनों जिनके पास नोटिस गए, और उनको ये कहा गया कि वो प्राइम मिनिस्टर से आए, अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करें, और अगर वो वापस आ जाते हैं, वापसी के लिए दरवाजे खुले हैं, आम माफी का ऐलान है, कोई कार्रवाई नहीं होगी और वो पार्टी में वापस आ जाएं। मुलाकातों का सिलसिला जारी है। आज आपने देखा कि रुकन कौमी असम्बली आमिर लियाकत हुसैन, उनकी प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात हुई है, और मुलाकात के अंदर उन्होंने कहा कि बड़ी जबरदस्त मुलाकात हुई, बातचीत हुई। एक सवाल जब उनसे पूछा गया कि क्या उन्होंने आपको कायल कर लिया, तो उन्होंने जवाब दिया, जनाब कि मैं कायल कर आता हूं, मैं कायल होता नहीं हूं, मैं कायल कर आता हूं। और फिर उन्होंने एक बात ये भी कही कि अभी इस बारे में उन्होंने फैसला नहीं किया कि उनका वोट किस तरफ जाएगा, और दोस्ती के हवाले से भी बात उन्होंने की कि उनकी तो इमरान खान से दोस्ती है। मांग ये कि अभी इस वक्त प्राइम मिनिस्टर ने जो बातें कही हैं, वो ये बात कर रहे हैं कि एक दिन पहले तुरप का पत्ता दिखाऊंगा, और बाबर अवान साहब भी कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर के पास बहुत सारे तुरप के पत्ते हैं, और अपोजिशन ने अपने सारे पत्ते शो कर दिए। आने वाला जो वीक है, आने वाला वीक बहुत यकीनन वो बड़ा अहम होगा। की बात भी ठीक है, गुफ्तगू का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। फरीद, मुझे ब्रेक लेने के लिए कहा जा रहा है। एक बड़ा अहम खत जो है वो जस्टिस काजी फायज ईसा ने चीफ जस्टिस को लिखा है, 3 सफ़ात पर मुश्तमिल ये खत है। इसके बारे में भी आज जो है वो काफी बात हो रही है। आखिर क्या चीज थी जिसकी वजह से, क्या वजह थी जिसकी वजह से जस्टिस काजी फायज ईसा को यह खत लिखना पड़ा, इस पर भी बात करेंगे। एक छोटे से ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। आपसे कुछ देर पहले ये खबर आई है कि लॉन्ग मार्च मौखर करने का फैसला नून लीग की तरफ से किया गया है। पहले वाले प्लान के मुताबिक कल निकलने वाला था नून लीग का लॉन्ग मार्च, जिसको हमजा शहबाज और मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो लीड करने वाले थे, लेकिन अब मौखर करने का फैसला किया गया और ये 26 मार्च को निकलकर 27 को पहुंचेगा। और 27 मार्च वही दिन जबकि PTI ने भी जो है वो अपने जलसे का इत्माम जो है वो कर रखा है। मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं जी, फरीद रईस, फवाद अहमद दोनों। फवाद, मैं आपके पास आऊंगी। इंसार अब्बासी साहब ने एक स्टोरी दी है जिसके मुताबिक एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इस चीज की कोशिश करेगी या करने वाली है कि दोनों फ़रीक़ैन को बिठाया जाए और मुल्क की बेहतरी के लिए जो है कोई एक हल इसका निकाला जाए, कुछ चीज़ों को तय किया जाए और उसके बाद जो है ये जो तमाम सूरत हाल बन रही है इसको अवॉइड किया जाए। क्या समझते हैं आप, इस तरह की कोई बैठक अभी भी हो सकती है, वक्त है या गुजर गया? देखिए जी, वक्त तो आखिरी वक्त तक रहता है और सियासत में क्या कुछ नहीं हो जाता। आप एक किसी का पेट फाड़ के दौलत निकाल रहे हो, अगले दिन उसके साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हो, तो सियासत में तो तमाम चीज़ें होती रही हैं। लेकिन हकीकत यह है कि अभी कुछ देर पहले इमरान खान साहब ने जो सहाफ़ियों से मुलाकात की उसमें उन्होंने बड़ा वाज़ेह किया कि मैं शहबाज शरीफ के साथ जो मकसूद चपरासी का दोस्त है और फलाना जो चोर है, फलाना जो डाकू है और फलाना जो डीजल है और फलाना जो फलाना है, तो उन्होंने बिल्कुल अभी वाज़ेह किया है कि मैं किसी के साथ बैठने पर तैयार नहीं हूँ। हाँ, ये ज़रूर है कि जो इस वक्त जितना टेम्परेचर बढ़ चुका है उसमें बहुत से लोग ये कोशिश ज़रूर कर रहे होंगे कि अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान कोई एक ऐसी बैठक हो जाए कि जिसमें कुछ बुनियादी नुकात के ऊपर जो है वो तय हो जाए मामला कि किस तरीके से आगे चलना है मुल्क को चलाने के लिए या मुल्क को चलने देने के लिए या मुल्क को अदम इस्तेहकाम से मजीद बचाने के लिए क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन इसका कतर मतलब ये नहीं है कि कोई अदम एतमाद की तहरीक वापस ले लेगा। ना खबर में ये चीज़ कहीं रिफ्लेक्ट हो रही है कि इसके नतीजे में अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से अपोजिशन पीछे हट जाएगी या हुकूमत कुछ लचक दिखाएगी। ये तो अब होना ही होना है, यानी कि 25 को इजलास होना है और 25 के इजलास के बाद जो अदम एतमाद की तहरीक पेश होनी है, फिर चाहे वो कामयाब हो या नाकाम हो उसके ऊपर तबसरा हो ही रहा है। लेकिन ये जरूर है कि बहुत से लोग, एस्टेब्लिशमेंट के अलावा भी बहुत से लोग जो मुल्क का दर्द रखते हैं, उनकी कोशिश एक जरूर होगी कि इन दोनों पार्टियों को आपस में बिठाकर इस हद तक जो है वो कूल डाउन जरूर कर दिया जाए कि ये दस्तों गिरबान ना हो आपस के अंदर, और किसी भी सूरत में हुकूमत जाने की सूरत में, हुकूमत ना जाने की सूरत में, दोनों सूरतों के अंदर जो है वो कोई अमन अमान की खराब सूरत हाल ना पैदा हो। तो इस खबर को इस तनाजुर में देखना ज्यादा बेहतर है।
صحیح. اچھا فرید, یہ جو تمام پلاننگ ہو رہی ہے, یہ کیا صرف عدم اعتماد کی تحریک جس دن پیش ہوگی, جس دن ووٹنگ ہوگی اس کے اوپر پیش تو ہو چکی, یا جس دن اس کے اوپر ووٹنگ ہوگی اور پھر کوئی فیصلہ سامنے آئے گا, کامیاب ہوتی ہے یا ناکام ہوتی ہے, تو یہ تب تک کی پلاننگ ہے یا پھر کسی کے پاس اس کے بعد کا بھی کوئی پلان ہے؟ کیا اپوزیشن کے پاس پلان ہے کہ اگر کامیاب ہو جاتی ہے تو کیا کرنا ہے, یا پھر حکومت کے پاس جو ہے یہ پلان ہے کہ اگر نہیں ہوتی تو پھر کیا کرنا ہے؟ تو آگے کا بھی سوچ رہے ہیں یا سب کی جو تمام انرجیز ہیں اسی ایک دن پر لگی ہوئی ہیں؟ دیکھیں, یہ آپ نے جو بات اس وقت کی ہے نا کہ کیا ہے, تو اپوزیشن کی طرف سے یوم پاکستان کے موقع کے اوپر, جیسے آج 23 مارچ ہے, تو اپوزیشن کا ایک مشترکہ جو چارٹر ہے وہ بھی جاری ہوا ہے, اور انہوں نے اس بات کا یہ عہد کیا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کو کامیاب بنا کر ایک ایسا پاکستان تشکیل دیا جائے گا جہاں آئین کی حرمت مقدم ہو اور ریاست کے تمام انتظامی ادارے ایک منتخب انتظامی اور پارلیمنٹ کے تابع, اور اس کا نام دیا گیا قوت اخوت عوام چارٹر. اور یہ ایک پلان ہے جو کہ ایک اپوزیشن کی طرف سے واضح کیا گیا ہے اور دیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے. لیکن بات یہ کہ مجموعی طور کے اوپر دونوں صورتوں کے اندر معاملات جو ہیں, اب جیسے آپ نے کہا کہ تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے, چونکہ 25 تاریخ کو جو ہے وہ اسمبلی کا سیشن ہے, اس دن اس کو اسمبلی کے اندر اس قرارداد کو پیش کیا جائے گا, 3 دن اس کے اندر بحث ہوگی اور 7 دن کے اندر جو ہے وہ اس کارروائی کو مکمل کرنا لازمی ہے آئینی طور کے اوپر. اب یہاں پہ یہ ہے کہ اگر اپوزیشن کی طرف سے کوئی پلان ہے, اپوزیشن کی طرف سے اگر ایک چارٹر بنایا گیا ہے, تو ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان کے اندر ماضی میں بھی ایسے میثاق, ایسے معاہدے, ایسے چارٹرز اپوزیشن جماعتوں کے درمیان ہوتے رہے ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کی جماعتوں نے شاید ماضی سے وہ سبق نہیں سیکھا. اگر وہ ماضی میں جو کچھ بھی ہوتا رہا, اگر ہم پاکستان کی سیاست کے اندر 90 کی دہائی کی جو سیاست ہے اس کی بڑی مثالیں دی جاتی ہیں, اور کہا جاتا ہے کہ ہمارے سیاستدانوں کو اس 90 کی دہائی کی سیاست سے سیکھنا چاہیے تھا, لیکن بدقسمتی کے ساتھ اب بھی وہ کوششیں ضرور کی جاتی ہیں کہ ایک ساتھ رہیں, سیاسی مقدمات نہ بنیں. اور ہم نے دیکھا کہ اس حکومت سے آنے سے پہلے جب 2008 میں جب ایک فوجی ڈکٹیٹر مشرف کو رخصت کیا گیا تھا, پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت آئی, اس کے بعد مسلم لیگ نون کی حکومت آئی. ایک خوش آئند بات یہ تھی کہ آپ جو منتخب حکومتیں ہیں ان کو آپ چلنے دیں, ان کو اپنا جو پروسیجر ہے, جو ان کا ٹرم ہے حکومتوں کا 5 سال اگر ہے تو چلنے دیں. اگر 5 سال مکمل نہیں کرانے, اگر زیادہ تکلیف ہے, اگر زیادہ پریشانیاں, اگر یہ لگتا ہے کہ 5 سال حکومتوں کو نہیں چلنا چاہیے, تو حکومتوں کی آئینی مدت کو 4 سال کر دیں. ان کی 4 سال کی مدت کے اندر ان میں انتخابات کروا دیں, لیکن حکومتوں کو مکمل ہونے دیں, وہ کسی کی بھی ہو حکومت. اگر عوام کے ووٹ سے منتخب ہو کر آئی ہوئی حکومت ہے تو اس کو 5 سال چلنے دیں, اس کی کارکردگی عوام دیکھے, اور کارکردگی کی بنیاد کے اوپر اس کو رہنا چاہیے یا نہیں رہنا چاہیے, پھر اس کے بعد فیصلہ وہ عوام کریں گے. لیکن جہاں تک بات اس چیز کی ہے کہ اس وقت جس طرح سے فواد صاحب نے بھی کہا کہ پولیٹیکل ٹیمپریچر اتنا زیادہ ہائی ہو چکا ہے, تقسیم اتنی زیادہ ہو چکی ہے, اتنا زیادہ اس وقت جو ہے وہ درجہ حرارت عروج کو پہنچ چکا ہے, اور جو کہ پاکستان کی سیاست کے لیے, پاکستان کی جمہوریت کے لیے, پاکستان کے عوام کے لیے, ریاست پاکستان کے لیے یہ انتہائی نقصان دہ ہے. جو آپ نے جس سٹوری کی بات کی ہے, جو انصار عباسی صاحب کی سٹوری ہے, یہ بات تو بہرحال وہ خود اس کو ویریفائی کر سکیں گے کیونکہ انہوں نے اس سٹوری کو فائل کیا ہے. ہم تو صرف تجزیہ اس کے اوپر کر سکتے ہیں, لیکن بہرحال انیشلی رپورٹ کرنے والے ہوئے ہیں وہ زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں. لیکن اگر اس میں کچھ حقیقت ہے, یا اگر واقعی ان کی اس سٹوری جن میں انہوں نے کسی کا نام لیے بغیر کوٹ بھی کیا ہے کہ ایسا کچھ ہو رہا ہے, ایک اعلیٰ شخصیت جو ہے, ایک طاقتور شخصیت سے جن کی ملاقات ہوئی ہے, تو پاکستان کے مفاد میں بیٹھنا کوئی غلط بات تو نہیں ہے. اگر عمران خان بحیثیت پرائم منسٹر انہوں نے اپوزیشن کو یکسر نظر انداز کیا, ایک جو غلطی, بہت سارے غلطیاں ہوں گی, لیکن اپوزیشن کو انہوں نے اہم ملکی معاملات کے اندر انہوں نے اس بارے میں بالکل بھی انہوں نے پسند نہیں کیا کہ وہ اپوزیشن لیڈر کے ساتھ بیٹھے, وہ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھے, جو کہ آئین بھی بہت سارے معاملات کے اندر, یعنی ابھی بھی بہت زیادہ دیر نہیں ہوئی ملکی مفاد میں. اگر اس طرح کا کوئی سٹیپ آپ کو لینا پڑ جاتا ہے, یا کوئی بیٹھک آپ کو لگانی پڑ جاتی ہے, یا کوئی اوپر نیچے آپ کو کچھ چیزیں ایکسیپٹ کرنی پڑ جاتی ہیں, اور وہ ملک کی بیٹرمنٹ کے لیے ہیں, ملک کی بھلائی اور بہتری کے لیے, تو اس میں کوئی مذائقہ جو ہے وہ نہیں ہے. بہت شکریہ فواد احمد, فرید رئیس صاحب, دونوں ہمارے ساتھ موجود تھے. ٹرانسمیشن کا یہاں پر اختتام ہوتا ہے. مزید خبروں اپڈیٹس کے لیے جڑے رہیے نیو نیوز کے ساتھ.